बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, यूट्यूब चैनल हेल्पिंग हैंड्स रत्तास की जानब से मैं हूं आपका मेज़बान रत्तास हुसैन। और नाज़रीन, आज यहां पर मैं चोलिस्तान के एरिया में मौजूद हूं, जहां पर आज अल्हम्दुलिल्लाह हमारी 24 नंबर की मस्जिद का इफ्तिताह है, जो कि हमारे मोहतरम भाई जनाब दिलशाद अहमद साहब ने इंग्लैंड से यहां पर तामीर करवाई है अपने वालदैन के रूह के एसाले सवाब के लिए। अल्लाह ताला से हमारी दुआ है कि अल्लाह ताला उनका ये नेक अमल उनके लिए भी और उनके वालदैन के लिए भी कबूल फरमाए। और ये हमारे दिलशाद भाई की तरफ से चौथी मस्जिद है। इससे पहले भी वो 3 मसाजिद बना चुके हैं और यहाँ पर अब ये उनकी चौथी मस्जिद है। अल्लाह ताला उनके कारोबार में और रिज़्क़ हलाल में बरकत अता फ़रमाए, और ताकि वो हमेशा इस तरह के फ़लाह व बहबूद के काम कर सकें। यहाँ पर चोलिस्तानी एरिया, यहाँ पर मस्जिद की शदीद ज़रूरत थी। तकरीबन कोई 100 के करीब घर है, लेकिन यहाँ मस्जिद नहीं थी। वक्फे वक्फे से घर हैं यहाँ पर, और आज अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ सेंटर में ये मस्जिद तामीर कर दी गई है। आज से तकरीबन 2 महीने पहले हम यहाँ पर आए थे जब ये मस्जिद नहीं थी, तो उस वक्त भी हमने एक छोटा सा शॉर्ट क्लिप बनाया था, वो भी इंशाल्लाह इस वीडियो में शामिल करेंगे। अस्सलाम वालेकुम। अच्छा दिलशाद भाई, ये मस्जिद की जगह असी देख ली है, ये बुजुर्ग साडे नाल मौजूद है। कम अज़ कम इत्थे 100 के नज़दीक घर है, तो इंशाल्लाह कल परसों तो इत्थे मस्जिद का काम शुरू करन लगे हैं। तो इंशाल्लाह अल्लाह ताला तो साडी दुआ है, बुजुर्गों दुआ करो चासी दुआ असी करते हैं कि अल्लाह ताला कबूल फरमान जी, और अल्लाह ताला तुहाडे रिज़्क़ च माल च बरकत अता फरमान, और अल्लाह ताला इस मस्जिद नूं भी आबाद रखन, और अल्लाह ताला क़यामत तक इस मस्जिद नूं आबाद रखन, और ये मस्जिद मज़ीद वड्डी होंदी जावे। ते इत्थों दे जिहड़े बच्चे है सारे वो भी दीनी तालीम हासिल करन, बुजुर्ग इत्थे आन, वड्डे आन, जवान आन, सारे आके अल्लाह दा दीन सीखण भी सही और अल्लाह दे दीन ते अमल भी करन, और इत्थे इंशाल्लाह 5 गाना इंशाल्लाह नमाज भी होंदी रहेगी। अल्लाह ताला सारे दी दुआवां जी कबूल फरमान, और अल्लाह ताला सानू एक कार खैर मुकम्मल करने दी तौफीक अता फरमान जी। आमीन सुम्मा आमीन। तस्वीर अस्सलाम वालेकुम दिलशाद भाई, ये हुण मस्जिद दे वास्ते असीं आए खड़े हैं। इत्थे तकरीबन 100 घर मौजूद है इस बस्ती दे विच, लेकिन इत्थे मस्जिद कोई नहीं। बच्चे जिहड़े है वो भी दीनी तालीम तो मस्जिद तो महरूम हैगे, बस्ती दे लोग भी बस्ती महरूम हैगे। ये अज असीं इत्थे आए हैं तो कुछ बंदे मौजूद है, उन्हां कोल असीं थोड़ी बहुती गलबात कर लैंदे हैं जी। अस्सलाम वालेकुम जी। छोटे भी मस्जिद है 100 के, इत्थे मस्जिद दी तो कितनी मुश्किल है जी? सब अल्हम्दुलिल्लाह बड़ी मुश्किल है मस्जिद दी, मेहरबानी फरमेसो कि इतना करे तकरीबन तो 100 तो 150 घर है। ते बच्चे जड़े ना वो कुरान मजीद तो बिल्कुल दूर है, और दीन तो बिल्कुल दूर है, काफ़ी दूर दूर वेनन जड़े ना वो कुरान मजीद पढ़न वास्ते। ये वास्ते इस अल्लाह दा घर बने सो अल्लाह तबारक व तआला जज़ा खैर अता इंशाल्लाह। 3 दिन बाद दिलशाद भाई यहाँ पर अब मस्जिद का काम शुरू करवाने वाले हैं। खुश हैं आप दिलशाद भाई से? जी अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, असा बड़े खुश हैं। मेहरबानी फरमेसो अल्लाह सोने दा घर बनाओ, अल्लाह तबारक व तआला। दिलशाद भाई है उनका नाम जी? जी दिलशाद भाई को अल्लाह तबारक व तआला जज़ाए खैर अता फरमाए। ये दिलशाद भाई की तरफ से अब ये चौथी मस्जिद होगी इंशाल्लाह, उनके लिए दुआ कीजिएगा। ये बुजुर्ग मौजूद हैं जी। अस्सलाम वालेकुम बुजुर्गो, मस्जिद की कितनी जरूरत है? था बड़ी जरूरत है सही। इत करे 100-150 घर है, ते इत करे बच्चों की तालीम दी बड़ी परेशानी है, ते बंदे नमाजी हैं जेड़े बड़ी दूर दूर तक वेंदे नमाज पढ़न। ते इत करे असा को मस्जिद चाहिए। अल्लाह दी ज़ात पाक भाई दिलशाद साहब को आबाद शाद फरमावे, अल्लाह दी ज़ात पाक उन्हों को खैर जज़ा अता फरमावे। इस मस्जिद बनवे सी, अल्लाह दे घर बनवे सी, ते बच्चे तालीम हासिल करे से, ते नमाजी नमाज पढ़सें। अल्लाह दी ज़ात पाक भाई दिलशाद साहब को दुआ करे से। बिल्कुल जी, आमीन आमीन जी आमीन। और खुश है इंशाल्लाह 3 दिन बाद जी यहाँ पे काम शुरू हो जाएगा। आज बुध है, जुमेरात, जुम्मा और हफ्ते दिन इंशाल्लाह आपके पास लेबर आ जाएगी, काम शुरू हो जाएगी। उसके बाद अल्लाह ताला आपको ये मस्जिद मुबारक करे, और अल्लाह ताला हमारे भाई दिलशाद साहब को भी जज़ाए खैर अता फरमाए। बहुत सारे बुजुर्ग मौजूद हैं जी, ये भी मौजूद हैं, थोड़ी सी इनसे भी बात कर लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। कितनी ज़रूरत है इसी था मस्जिद दी? बड़ी ज़रूरत नहीं, बड़ी दूर दूर वाले नमाज पढ़ने 100-150 घर है इतने मस्जिद कोई नहीं, असा दूर तो वहाँ नमाज पढ़ते हैं और जुम्मा पढ़ते हैं। दिलशाद भाई ने हुण हफ्ते लीडी शुरू करा रहे की है, वो इतने मस्जिद बना ते अल्लाह घर देंदा पे इंशाल्लाह। इतने बच्चे भी पढ़ते हैं, इतने कर जुम्मा भी हो सही इंशाल्लाह, नमाज इतने नमाज पढ़ते दुआ करते। चलो माशाल्लाह जी, ये दिलशाद भाई की तरफों चौथी मस्जिद है जी इंशाल्लाह। अल्लाह ताला हाँ अल्लाह ताला हाँ जी अल्लाह ताला जी कबूल करें जी। आमीन जी आमीन। जी भाई आप क्या कह रहे हैं? जी मैं ये कह रहा हूँ कि ये दिलशाद भाई बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। अल्लाह पाक उनको सेहत दे, तंदुरुस्ती दे, और मस्जिद बनाने की तौफीक अता। आमीन। अब खुश हैं आप आपके महल्ले में इलाके में? चलो माशाल्लाह, अल्लाह ताला खुश रखे, और अल्लाह ताला हम सबको मिलके ये काम पूरा करने की तौफीक अता फरमाए। और एक दिन इंशाल्लाह बहुत जल्द आएगा जब हम यहाँ पे मस्जिद तामीर कर लेंगे इस बस्ती में, और इंशाल्लाह तब आपसे गुफ्तगू होगी। और बाकी
आज जैसे कि मैं बता चुका हूँ कि अभी 12 बजे का तकरीबन टाइम है। 2 बजे नमाज जुमा यहाँ पर टाइम दिया गया है। इंशाल्लाह आज यहाँ पर पहला जुमा अदा होगा। अल्लाह ताला से हमारी दुआ है कि अल्लाह ताला हमारे दिलशाद भाई का ये नेक अमल भी अपनी बारगाह इलाही में कबूल फरमाए, और इसके साथ साथ अल्लाह ताला हमारे भाई मोहम्मद शरीफ साहब को भी जज़ाए खैर अता फरमाए, जिन्होंने इस नेक काम की बुनियाद रखी, इस चैनल की बुनियाद रखी। और आज अल्हम्दुलिल्लाह 24 मसाजिद तामीर हो चुकी हैं, और अनगिनत जो गरीब लोग हैं उनमें ज़कात की रकम तकसीम हो चुकी है। अल्लाह ताला हमारे भाई शरीफ साहब का भी, और जितने भी लोग इस नेक कार खैर में शामिल हुए हैं आज तक हमारे साथ, अल्लाह ताला सब का ये नेक अमल अपने बारगाह इलाही में कबूल फरमाए, और अल्लाह ताला इस दुनिया में भी और रोज़े क़यामत भी उनको तौफीक अता फरमाए। इसकी क्या नाम है, अल्लाह ताला उनको अजर अज़ीम अता फरमाए। तो अभी हम चलेंगे, इस मस्जिद का विज़िट करेंगे, और जैसे 2 बजे नमाज जुमा अदा होगा तो इंशाल्लाह तब भी आपसे गुफ्तगू करेंगे। ये बस्ती जो है इर्द गिर्द इसके वक्फे वक्फे जैसे मैं बता चुका हूँ कि घर बने हुए हैं सारे, और इस मस्जिद की भी बैक साइड पे घर हैं, इस जानब भी घर हैं। इसका जो सेंटर रखा गया है वहाँ पे ये मस्जिद जो है, सड़क तो अभी नहीं बनी, कच्चा रास्ता है, उसके किनारे पर ये मस्जिद तामीर की गई है। अभी हम चलते हैं इस मस्जिद का नमाज जुमा से भी पहले एक मुख्तसर सा विज़िट करते हैं, और फिर इंशाल्लाह जब नमाज जुमा यहाँ पर अदा होगी तब भी हम आपको वो दिखाएँगे इंशाल्लाह। अभी जुमे की तैयारी का टाइम है, छिड़काव वगैरह लगा रहे हैं यहाँ पर। ये यहाँ पर दरख्त वगैरह भी लगा दिए गए हैं, जिनको जंगली जानवरों से बचाने के लिए लकड़ियाँ उनके इर्द गिर्द रख दी गई हैं ताकि इनको नुकसान ना पहुँचे। बाकी ये मस्जिद का इस साइड से एक व्यू आप मुलाहिजा कर सकते हैं, और ये इसका वॉशरूम। प्रोग्राम होल टाइम क्या है तेरे को? ये इसके यहाँ पर वज़ू की जगह बनाई गई है। इसके साथ साथ हम मज़ीद चलेंगे। ये तकरीबन 1 बजे मस्जिद हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हो बराए साल सवाब ताज मोहम्मद मरहूम और मरहुमा नेमत बीबी साहिबा मिन जानब दिलशाद अहमद साहब, इंग्लैंड, मस्जिद नंबर 24। जी मैं तो पहले हेलो हेलो अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है जी? खुश हैं आपके बस्ती में मस्जिद की तामीर से? चले माशाल्लाह, दुआ कीजिएगा जी। क्या हाल है? ठीक है, खैर खैर। हाँ जी, अल्लाह का शुक्र। तुम्हें ठीक है, खुश है वे? खुश बड़े इंशाल्लाह। अल्लाह ताला तुम्हें बड़ी ताकत देती। जी जी, तो दया दे सबको बड़ी खुशी थी। आमीन आमीन। चल इंशाल्लाह गुफ्तगू करते हैं। बड़ा सारे इंसान की थे मैं। नहीं कोई बात नहीं।
दिलशाद भाई ने बनवाई है अपने वालिदैन के लिए, जी तो दुआ कीजिएगा उनके लिए। तो जुमे के बाद भी इंशाल्लाह गुफ्तगू करेंगे आपसे जी। अल्लाह ताला मैं तो को बड़ी हो कीते बड़ा सब पे था वादा कीते आमीन आमीन बड़ी सारे आमीन ते जी, तो रहमत कीती है आमीन जी। बड़े सा को खुशी है तुम्हारे आवन चलो माशाल्लाह माशाल्लाह। दिलशाद भाई के हक में भी दुआ कीजिएगा, उनके वालिदैन के हक में भी जी, जिनके सवाब के लिए उन्होंने ये तामीर करवाई है जी। ठीक है तो ये जी मस्जिद का अंदरूनी। अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है? ठीक है, खैर खैरियत जनाब। माशाल्लाह खुश हैं यहाँ पर। और अभी तो 12 बजे का टाइम हुआ है, तकरीबन 2 घंटे रहते हैं नमाज में, लेकिन लोग जो है पहले माशाल्लाह आ गए हैं। 2 बजे का टाइम रखा हुआ है ना ये जमात का? हाँ 2 बजे का, अभी तो 12 बजे मतलब 12:15। हाँ चले इंशाल्लाह। तो पहले ही आ गए, 2 घंटा पहले ही आ गया मस्जिद में। पहले आगे तुम्हारी इंतजार वास्ते शुक्रिया अदा करने वास्ते मैं पर ये बड़ी चलो मेहरबानी माशाल्लाह जी साईं माशाल्लाह। जा को साईं चलो इंशाल्लाह जी, बड़ी मेहरबानी की थी वैसे आमीन आमीन। ज़रूर ज़रूर इंशाल्लाह जी, दुआ कराए, दुआ से याद रखा है ऐसे, दुआ में याद रखा बड़ी मेहरबानी सर। या रसूल ये यहाँ पर जैसे कि मैं बता चुका हूँ कि इर्द गिर्द घर ही घर हैं यहाँ पर वक्फे वक्फे से सारे, और उनके मरकज़ में ये तामीर की गई है। सजना ते और रब दे सजना ते मर जाए। तनकीद करो ना ऐ लोगो, करे याद ज़माना सदियां तई कोई कार इहो जई कर जाए। ए जुनैद न सानू दसिया है जितने दे कोशिश ना करो। ए जुनैद ने सानू दसिया है जितने दे कोशिश ना करो। हर के सामने मिल जावे हर जान तो बाजी हर जाए। ना करो जे हरिया सामने मिल जावे हर जान तो बाजी हर जाए। करो याद ज़माना अल्लाह का शुक्र है जी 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 एक अधी एट जितनी भी अल्लाह के घर में रात में रात उनका भी मकान जन्नत में छोड़ा, उसका भी घर अल्लाह ने जन्नत में अता फरमाए। हज़रात मोहतरम अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने सब बड़ा एहसान फरमाया कि अल्लाह अपना पूरा घर सब अता फरमा दिया। अल्लाह का बड़ा एहसान है। हमें कि भाई हबीब रहमान से दावत सब शेखना से सरकार की बारगाह अल्लाह के रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पेश करने से कारी मोहम्मद आवाज में हजरत साहब أعوذ بالله من الشيطان الرجيم
دعا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ جنہیں مسجد کو بڑھائے اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن بلاوے جنہیں طرح اہتمام کی طرح انہیں کو اللہ تعالیٰ بلاوے سارے آقا دی ذات درود پاک کرو اللہم صلی اللہ سیدنا و مولانا محمد و بارک وسلم و صلی علیہ اجازت دینا چاہیے صلی اللہ علیہ یا سب سے پہلے تو تمام اہل علاقہ اور اس بستی کے لوگوں کو میری طرف سے السلام علیکم۔ اس کے بعد میں آپ لوگوں سے بہت مختصر سی بات کروں گا جو حال احوال آج تک چلا ہے ہمارا، اس کا مختصر سا حال احوال۔ انگلینڈ سے ہمارے بھائی ہیں محمد شریف صاحب، جن کے ساتھ ہمارے اکثر چولستان کے موضوع پہ گفتگو بھی ہوتی تھی، وہ کبھی ادھر چولستان میں نہیں ہے، لیکن یہاں کے لوگوں کے حالات سے بخوبی واقف رہے ہیں، خاص طور پہ جو دینی تعلیم سے چولستان کی بستیوں میں لوگ محروم ہیں، وہاں پہ مساجد نہیں ہیں، دینی تعلیم کا کوئی سلسلہ نہیں ہے، تو اس سلسلے میں وہ آج سے تقریباً 2.5 سال پہلے بہت فکر مند ہوتے تھے۔ تو 2.5 سال پہلے انہوں نے اس کام کا آغاز کیا کہ کیوں نہ ایسے علاقوں میں جہاں چولستان کے لوگ رہتے ہیں مسجد بنانے کی ان کے حیثیت نہیں ہے، تو ان علاقوں میں مساجد بنائی جائے۔ تو الحمدللہ آج 2.5 سال کا عرصہ مکمل ہو رہا ہے۔ 2.5 سال میں 16 مساجد جو ہیں وہ بھائی ہمارے محمد شریف صاحب کے تعاون سے تعمیر ہو چکی ہیں۔ اس کے علاوہ ان کے عزیز و اقارب ہیں، فیملی ہے، ان کی طرف سے 3 مساجد جو ہیں، ہماری بہن ہیں انگلینڈ میں حاجن مختار بی بی صاحبہ، 3 مساجد انہوں نے تعمیر کروائی۔ ایک مسجد اور ہے جس کا ہم نے نہ کوئی ذکر کیا ہے، وہ انہوں نے کہا کہ ہماری تک ہی رہنے، وہ بھی ہماری بہن نے تعمیر کروائی ہے۔ اللہ تعالیٰ ان کو بھی اجر عظیم عطا فرمائے۔ ہمارے یہ دلشاد بھائی ہیں، بھائی شریف صاحب کے دوست ہیں اور ان کے ہمسائے ہیں، انگلینڈ میں رہتے ہیں، ان کی طرف سے آج یہ 4تھی مسجد کی تعمیر مکمل ہو گئی الحمدللہ۔ اور اس طرح ٹوٹل جو ہے 2.5 سال میں ہم نے 24 مساجد کی تعمیر کی ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے تمام بہنوں بھائیوں کا اجر عظیم کو عطا فرمائے جنہوں نے اس میں کام میں حصہ لیا، نہ صرف ان کو اجر عطا فرمائے، باقی جو لوگ مساجد کو آباد کر رہے ہیں، اس کا خیال کر رہے ہیں اور اس میں اپنا مال بھی خرچ کر رہے ہیں، ظاہر مسجد تعمیر ہونے کے بعد بھی اس کے اخراجات ہوتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ سب کا آپ کا دیا قبول فرمائے۔ اور آخر میں آپ لوگوں سے یہ درخواست ہے کہ آپ اس مسجد کو آباد کریں، اپنے بچوں کو یہاں بھیجیں، کیونکہ بھائی شریف صاحب کی یہی خواہش ہے کہ بڑے جو لوگ گزر گئے یا اپنے عمر ان کی زیادہ ہو گئی، کبھی مسجد میں آ بھی نہیں سکتے، کچھ ایسے ہیں، لیکن بچے جو ہیں وہ دینی تعلیم سے آراستہ ہوں، بچے یہاں پہ دین سیکھیں، اللہ کا علم سیکھیں اور اس پہ خود بھی عمل کریں اور مزید آنے والی نسلوں کو بھی اس پہ عمل کی تلقین عطا فرمائیں۔ تو آپ سب لوگوں سے یہ درخواست ہے کہ سب آپ کو یہ مسجد کی بھی مبارکباد ہو اور اس کو انشاءاللہ آپ آباد بھی رکھیں، اللہ تعالیٰ قائم رکھے گا، اور بالخصوص ہمارے بھائی محمد شریف صاحب کے لیے دعا کیجیے گا، اللہ تعالیٰ ان کو صحت والی لمبی زندگی عطا فرمائے۔ بیمار ہوتے ہیں آپ لوگ، آج ماشاءاللہ مسجد بھری ہوئی ہے، آپ لوگ دل سے دعا کیجیے گا کہ اللہ تعالیٰ ان کو صحت کاملہ عطا فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہمارے بھائی دلشاد صاحب کو جنہوں نے یہ مسجد تعمیر کروائی، ان کے والدین کی روح کے سارے ثواب کے لیے بنوائی ہے، اللہ تعالیٰ ان کے والدین کو بھی اس کا اجر عظیم عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ اس کو آباد رکھے۔ اب جناب میں دیتا ہوں جناب ارشاد کو، چلیں توفیق عطا فرمائے، اور جنہوں نے گھر بنوا لیتے اللہ تعالیٰ انہوں نے جو بھی مسائل حل فرمائے، مزید کی باقی شرف نصیب فرمائے، دعا فرمائے سے جو سارے سوال درود پاک میں نظرانہ پیش کرو، سارے پڑھو صلاۃ و سلام علیہ یا رسول یا رسول اللہ علیہ وسلم یا حبیب اللہ صلی اللہ علیہ جدتاں دا دل وچ کبیرہ نہ ہوندا، مقدراں دا حصہ وغیرہ نہ ہوندا، اساڈی تناصر سوامی نہ لبدی جے آل نبی دا وسیلہ نہ ہوندا۔ اور بزرگ کا نعرہ تکبیر۔ نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم سبحان الله نحمده ونصلي ونسلم على رسوله
الكريم سبحان الله سبحان الله وعلى آله وأصحابه وآل بيته أجمعين سبحان اللہ وعلى آله وأصحابه وأهل بيته أجمعين سبحان الله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الله سبحان الله وأن المساجد لله سبحان الله فلا تدعوا مع الله أحدا سبحان الله وقال إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله سبحان الله أولئك أن يكونوا من المهتدين سبحان الله سبحان الله صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الحبيب الكريم الأمين سبحان الله إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك سيدي يا حبيب الله آلك وأصحابك سيدي يا حبيب الله میرے کریم سے گر قطرہ نشین مانگا دریا بہا دیے ہیں ڈوبے بہا دیے ہیں حقیقت سیدنا صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کریم جل مجدہ و جل شانہ وعمن والہ بالحمد والثناء جو کریم اپنی ذات تحق کی اپنی حق صفات تحق کی وحدہ لا شریک بے مثل بے مثال سبحان اللہ درود و سلام سے تحفے تاجدار مدینہ رسول سینہ سید المرسلین رحمت للعالمین فخر اعظم و فخر بنی آدم سید الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم سے ذات ببرکات اللہ کریم پیارے حبیب میں سب کے سوالی تے میری حاضری اللہ کا مخلوق آمین گناہ مہربانہ یہ سونی مسجد بنواتے دیے اللہ انہوں نے سارے معاملات بہتر فرمائے عقبہ سے غلاموں تو سب سارے دوستوں کو مبارک ہے انہاں صاحبان بڑی محنت فرمائیے اللہ صاحب سونی مسجد عطا فرمائیے عقبہ سے غلاموں سارے بھائی انگلینڈ میں دلشاد احمد صاحب انہاں مسجد بنائی اپنے والدین اما بے برحیم جنات کار محمد نعمت بے جنات اللہ علیہ قبر روشن فرمائے اللہ تعالیٰ کی برکات سے بڑے سید رکاش شاہ سے توسل کرائے اے اللہ کی نعمت آپ کو نصیب کر دی اللہ انہاں کو بھی خوش رکھے آقا نے ہر غلام کو شاید فرمائے اللہ کرے دین کی داشت کا تلے پہ اللہ حکم محمد فیاض سے مدرسہ پڑھیں میں مسجد کی بیٹھی اللہ انہاں کو مزید توفیق دے گئے سننا کو اللہ توفیق دے گئے جو کوشش فرمائیں کہ مسجد قیامت تک آباد آمین آمین عقبہ سے سننا ہو سومن سرکار دی حدیث سنانا ہے افضل قرآن سنانا اللہ تعالیٰ پاک کلام کے مسجد کی تعریف کی تھی اللہ فرمائے وَأَنَّ الْمَسَاجِدَ لِلَّهِ اللہ فرمائے سارے مسجد جتنا مساجد ہیں یہ اللہ کی عبادت کرتے ہیں فَلَا تَدْعُوا مَعَ اللَّهِ أَحَدًا اللہ فرمائے یہ مسجد شریف ہے صرف عبادت اللہ کی ہوتی عبادت کہنی کہنا ہوتی عبادت صرف اللہ کی ہوتی بے شک سبحان عقبہ سے غلاموں اللہ قرآن پاک کے درجات مسجد شریف کی تعریف کی تھی اللہ فرمائے انما یعمر مساجد اللہ
من آمن باللہ والیوم الآخر اللہ فرماتے والمسیح کا بنامے این جو رب تک ایمان رکھیں ان کے حبیب تک ایمان رکھیں اگر این کئی مسجد بنائیں تو رب رسول ایمان نہیں رب آتے وہ میں نہیں تھی سکتا دین عاشق رسول اقبال سے سگنم ہو تھوڑی دیر میں ایک حدیث کو سنوں مشکات المصابی دے وچوں کتاب علم دے وچوں سنیا کا دی حدیث سنوں دل والا تو میرا خیال مسلم اقبال سے سگنم ہو حضور تاجدار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمایا وعن معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک حدیث ہے سرکار میں دن حضور علیہ السلام فرمایا انما انا قاسم واللہ یؤتی نبی سن فرمائے رب ایمان والا ہے میں ونڈاور والا ہوں یہ حدیث پھر اگلے لفظ ہے حضور علیہ السلام ارشاد فرمایا من یرید اللہ خیرا یفقہ فی الدین جن ارادہ کی کنا جن رب ارادہ کرے جو منی دنال بھلائی کا چھوڑا وہ بھلائی کرن کا کیا ہوں دے اچھا جن دنال رب بھلائی کرن چاہے بلکہ دین کی سمجھ عطا ہو دین کا علم عطا ہو اصل خیر خواہی ہننا لوگاں آلے جنہاں کو دین کا تعلق سبحان اللہ سبحان اللہ آقا بارس سے نبی حدیث ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اذا مات الانسان انقطع عمله سبحان اللہ بندہ مر ویندے جڑا بندہ مر ویندے ان دے عمل صالح مک وینن الا من ثلاثه نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا عمل جڑے باقی رہ گئے سبحان اللہ اپنے بزرگ سے دل سے اپنے والدین کے ناتے مسجد بنائیے اللہ پیارے حدیث کے ایمان والے دی قبر کو اللہ روشن فرمائے آقا بات سے سنگنا ہو میں ایک حدیث سے سنواتے صرف ایک حدیث سنا والا بھائی حضور ایسا فرمائے اذا مات الانسان انقطع عمله جدا بندہ مر ویندے ان دے عمل سارے مک ویندے الا من ثلاثه ترے عمل جڑے مرن دے بعد میں باقی جان سبحان بندہ مر ویندے صدقہ جاریہ یعنی جاری رہن والے یعنی یک کا کلام چلتا رہے اور یکتا نے گیان لکھتا رہے آقا بات سے گناہوں کہنے واسطے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صدقہ تم جاریہ کم او کما کر جہاں سوہاں کام کر گئے صدقہ جاریہ مثلا مسجد بنوا گئے جن تک مسجد راسی نمازی نماز پڑھ سے بڑا ہمارے ہمیشہ یک کا ثواب ملتا رہا سبحان اللہ بے شک جنہاں دوستوں بنوائیے اللہم ہم کو بھی عید خصوصی شمولیت فرماوے آقا بات سے سمولہ ہو وقت سرکار میں صدقہ تم جانتے ہیں رستہ دیتے لوگ لنگھیں تے لوگوں کو فائدہ تھی گئے لوگ یہ تک رستے کو لنگ دے رہا سن تے رستے دے ٹوٹ دے رہا سن دیم ہمارے کو ثواب ہمیشہ ملتا رہا وہاں میں وہ رات نہ ستا پائے تے وہاں جاگتا پائے دین اب ہم دیتے یہ نیکی تا وہ ہی نہ جڑی اکی لکھی دیا سبحان اللہ آقا باشد سے ملامو سنیا کا پاولا والدوں صالحوں پتر نیک تھی ہوئے پترہ کو قرآن پڑھاؤ سوری رفعات علماء کو قرآن پڑھاؤ اکی دیر تک پتر قرآن پڑھتا راسی اما ابے کو قبر ثواب ملتا راسی مصری جی کا جڑی سوری آقا باشد سے فرمایا اب عالمی یوم تفاو بھی یا عالم ہوئے پتر کو دین دا عالم بنا گئے یا قرآن دا حافظ بنا گئے لوگ ان دین دا فیدہ جیسے ان کو بھی ثواب مل سی ان دے اما ابے کو ثواب سبحان اللہ اما ابے کو ثواب مل سی اور وہ خوش نصیب بندہ نہیں کہ سبحان اللہ کہ جڑے بندے یہ مسجد شریف واسطے اور میں سنے وقت جمعی مسجد ہے جمعی مسجد تھی یہ رابطہ بھی ماننا آقا بات سے سمغلاموں آخر ایک حدیث پاک صحیح بخاری میں بھی موجود ہے صحیح مشکات شریف میں موجود ہے حضور تاجدار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم دے دور مبارک ایک بی بی آئی جڑی مسجد جھاڑو دے دی بی بی آئی کو مسجد جھاڑو دے دی جھاڑو دے والا خوف تھی گئی صحابہ کہیں وجہ تو سونے آقا باز رسام کو جنازے واسطے ظاہری اطلاع نہ دیتی
تے جنازہ پڑھ کے تھونے حضور علیہ السلام جو ہے سرکار پاس جنت البقیع شریف ہے قبرستان لکھا تازی قبر ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہہ دی قبر ہے اچھے سونا یہ بہت بی بی نہ ہی جن مسجد بہاری ہے سبحان اللہ تو مسجد شریف ہے تو جھاڑو دینی ہمیں سونے رب جو بخشے کیڑے عمل دے سبب بخشے مسجد جھاڑو دیوان دے سکے آقا واسط غلامو اللہ تو سارے کو خوش رکھے مسجد شریف مساجد آباد ہننا نمازیاں دے ہن جی میں اذان تھی میں قاری صاحب حافظ فیاض صاحب جڑا صاحب کی اذان دے سی اذان دے والے اذان دے میں تو سن گھر نہیں بیٹھا رہنا اللہ کے گھر آپ تے خوش نصیب میں اہل سنت سنی امام تے ول گھر دا امام تے مسجد گھر شریف بن بھی گھر بنیا برکتاں ہونا مسجد کو آباد کرے سو اللہ رزق کی برکت پائے اچھا ایک بات اصولی میں اگر کوئی بندہ چاہے نا میرا رزق وسیع تھی میں وہ مساجد کی خدمت کرے مساجد کی خدمت کرن انہاں دی بوکھا گھر دیون بہت بڑا ثواب تھی اللہ تعالیٰ پیارے حفظت کی توفیق دے بچے بھی پڑھیں نال مدرسہ بھی آباد ہے مسجد بھی آباد رہے اللہ حاضر قبول فرما دوسری پڑھو گا سارے اوتاس حسین صاحب کہ جڑے آپ کے سامنے بیٹھیں تھے انہیں بڑی محنت فرمائی ہے کہ ان کے بعد والے جو اپنا تعاون یہ مسجد سے وقی ظاہر ہے ایک معاونہ دل اور تب ہو سی بیجان دے بیلی ہو سی امام صاحب کی خدمتی ہو سی باقی بھی ضرورات ہیں صفحہ تھی گیا جھاڑو تھی گئے ساری ضروریات تھی گئے کہ تساں کوشش کرنی خدمت کرنی کہ میری مسجد اللہ انہاں کو آباد شاد فرمائے آخریت انہاں صاحبان واسطے دعا ہے اپنا دل شاد احمد صاحب جنہاں اپنے والدین واسطے مسجد بنائیے تاج محمد مرحوم تھے نعمت بی بی اما اللہ انہوں نے قبر کو روشن فرمائے آمین جو بھی اہل ایمان گئے ہیں انہوں نے قبر کو روشن فرمائے سونے آقا دا میلاد شریفی میں مسجد دی سرکار تھے جامع مسجد حضرت خالد بن ولید حضرت خالد بن ولید صحاب رسول صاحب نبی سونے ہر سے آدمی بھری تھی اپنے کا نسبت تھی اللہ حضرت قبول فرمائے میں شاہ سے بنتا میں انہوں کو وڈی شاباش دیساں جو درینان وسیلہ ہیں تے مساجد بنے دے اگر میں اہل سنت مرکز بنے کوڑا تھا اٹھی دے جنہ سنتا نہیں پڑھے دعا آمین خصوصی دعا شاہ صاحب واسطے دعا حق پڑھتے سارے شاہ صاحب واسطے دعا اللہ تعالی اللہ انہاں تے بھی رحمت فرماوے سر دل شاہ صاحب اللہ انہاں دی کرام نواز سے دعا منگا اللہ نے بیٹا اللہ انہاں سارے بڑے کیا نہ کرا اللہ واحد بخش والا بیٹا ہے اللہ تے خصوصی طور پہ اب پیسے واسطے دل شاد سے امام کے واسطے دعا ہے اللہ کرم اللہ تعالی مسجد سے آمین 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 بیٹا لے میلاد اللہ سارے ڈاکٹر صاحب اللہ امام بدی قبر کو روشن فرمائے دل شاد سے رتاس شاہ صاحب اللہ خصوصی کرم حکومت فتنہ جو حکومت فتنہ علماء گرفتار اللہ انہوں کو رہائی عطا ظالمانہ جابرانہ حکومت اتنا ظلم ستم کرنے پر مولا دعا قبول کرے اپنے کا خیر کردار ہے ان اللہ علیہ وسلم علی النبی یا محمد
ذکر لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الصلاة والسلام عليك سيدي يا رسول الله الصلاة والسلام عليك سيدي يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نور الله وعلى آلك وصحابك سيدنا يا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم عليه اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين وسهل يا إلهي كل صابر بحرمة السيد الأبرار يا لهدي قاصص وخير مولا ذمة طالب هذه في مسجد شريف آخر باب يا قبول فرما منصور فرما سنة دكتور يا قبول فرما يا حبيب صدق مولا جائے طالبان ہندے کو توفیق دیتی حضرت حسن شاہ صاحب حوالہ نال صاحب بھائی دلشاد احمد صاحب جنہاں دور دراز تو بہتے مسجد شریف کا اہتمام کرائے پیارے حبیب دست کا مولا یہ اپنی بارگاہ قبول فرمائے دیں تے انہاں دی اماں تے ابا تاج محمد تے نعمت کبریٰ بھی اللہ انہاں دی روح کو ثواب پہنچے گے ہوئے انہاں دے قبراں کو روشن فرما سارے آبا و اجداد والد خاندان سب کی خیریت فرما مولا کریمہ اسا کو دل اندر سرکار دے غلاموں کو واپس محبت نصیب فرما اللہ دنیا کی کوئی پریشان نہیں اللہ منہوم شہداء شہادت فاطمہ ظلم ہمارے میں مولا انہوں نے اپنے کروڑ کا بے شمار رحمت مولا جنہ ظلم کی اللہ تعالیٰ پیارے اسا سارے دعا ہوئے تھے سارا خاتمہ امام دے خاتمہ اللہ ملائکۃ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلم اللہ بس یہ تو ہوں نمازی ہوں میں بالکل
अल्हम्दुलिल्लाह माशाल्लाह जी, जुमा नमाज यहाँ पर पहली जो जुमा नमाज है वो इख्तिताम पजीर हुई। अल्लाह ताला से हमारी दुआ है कि अल्लाह ताला हमारे भाई दिलशाद अहमद साहब का जो ये नेक अमल है जो उन्होंने अपने वालिदैन की रूह के साले सवाब के लिए किया है, अल्लाह का ये घर तामीर करवाया है जिसमें आज से इंशाअल्लाह अब ये लोग अल्लाह के हुजूर सजदा रेज़ हुआ करेंगे और अल्लाह ताला इंशाअल्लाह एक एक सजदे के इज़्ज़ इन लोगों के अल्लाह ताला हमारे भाई दिलशाद अहमद साहब और उनके मरहूम वालिदैन की रूह को इंशाअल्लाह जन्नतुल फिरदौस में आला मकाम अता फरमाएंगे और मज़ीद उनके दर्जात को बुलंद फरमाएंगे। बहुत खुश हैं जी ये लोग, अल्लाह ताला इनकी हमेशा ऐसे खुश रखे और ये अल्लाह का घर भी इन लोगों को आबाद रखने की तौफीक अता फरमाए। अल्हम्दुलिल्लाह आज नमाजियों की तादाद भी यहाँ काफ़ी है और अभी इंशाअल्लाह अभी हम चलेंगे। ये अभी सुन्नतें वगैरह लोग पढ़ रहे हैं, जैसे ये सुन्नतें वगैरह मुकम्मल करते हैं तो फिर इंशाअल्लाह चल के इनसे गुफ्तगू करेंगे। ये जी मस्जिद माशाअल्लाह बरामदे वाली मस्जिद तामीर की गई है जी। नीचे नीचे बेटा, इससे नीचे उतराओ। यार प्लेट प्लेट सारे बैठा नहीं मोहम्मद नवाज बैठा मोहम्मद नवाज अगन थी। मोबाइल बंद पकड़े ओए बाड़े में रोटी रुमाल रुमाल खोले ना रुमाल रुमाल यार मछली मोया खड़ा सच सच बोलते सच मैं को नहीं आता को यार इसमें जा रहा पैक पर ठीक है पकड़ूंगा पैक हेलो बाकी थोड़ी यार इथु पर उठी में पार उठो पैकेट पकड़ेंगे इसको बस तो मुस्तफा जाने रहमत तेरा सलाम शमस में हिदायत तेरा सलाम जिनके आने से रोशन ज़माना हुआ जिनके आने से रोशन ज़माना हुआ उस नबी की विलादत पे लाखों सलाम मुस्तफा जाने रहमत पे लाखों सलाम शम्ए बज़ में हिदायत पे या इलाही सदके आले रसूल ये सलाम आज ज़ादा हो कबूल और दस्त बस्ता
हम सब हाज़िर गुलाम पेश करते हैं गुलामाना सलाम। तुम्हारी हज़रात तशरीफ़ रखिए। चक दे इमाम खतीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की लाश में तशरीफ़ फरमाए और ख़त्म शरीफ पढ़ से और किबला कोई सैयद मोहम्मद अकरम शाह से तशरीफ़ फरमाए। अल्लाह सबका फरमाया कबूल फरमाए। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हुवल्लाहु अल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हु आलिमुल ग़ैबि वश्शहादति हुवर रहमानुर रहीम। हुवल्लाहु अल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हु अल मलिकुल कुद्दूसुस सलामुल मुमिनुल मुहैमिनुल अज़ीज़ुल जब्बारुल मुतकब्बिर सुब्हानल्लाहि अम्मा युश्रिकून। हुवल्लाहुल ख़ालिक़ुल बारिउल मुसव्विरु लहुल अस्माउल हुस्ना युसब्बिहु लहु मा फिस समावाति वल अर्दि व हुवल अज़ीज़ुल हकीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ुल या अय्युहल काफ़िरून ला अअबुदु मा तअबुदून वला أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. والحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب. ये कुछ चलावे जरा, ये कुछ चलावे। पास ले जाओ, पास ही पीछे दो।
अच्छा जी, अब मस्जिद में खैर मुबारक बाकी मुबारक थी वैसे ही। अब लोग यहाँ से जा रहे हैं जी, और कुछ लोग यहाँ पे मौजूद हैं बुज़ुर्ग बस्ती के, उनसे हम गुफ्तगू करेंगे। माशाल्लाह सब लोग खुश हैं वैसे तो, लेकिन जो चंद बुज़ुर्ग यहाँ बैठे हैं इनसे हम गुफ्तगू कर लेते हैं। और बिलखसूस दिलशाद भाई के लिए जो अगर ये पैगाम देना चाहते हैं तो वो पैगाम इनसे हम ले लेते हैं। आज से 1-1.5 महीना 2 महीने पहले जब हमने मस्जिद के संग बुनियाद रखना था अभी, तब भी हम यहाँ बस्ती के लोग इकट्ठे हुए थे, और उस वक्त भी उनका पैगाम था कि हमारे लिए ये अल्लाह का घर तामीर किया जाए। आज अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का घर तामीर हो गया। अब देखते हैं ये भाई दिलशाद साहब को क्या पैगाम देते हैं जी। दिलशाद भाई आपको देख रहे हैं जी, क्या कह रहे हैं आप उनको? यही कहते हैं बड़ी मेहरबानी, बहुत बहुत शुक्रिया। खुश है, आप बताएं। शुक्रगुजार हैं बड़ा, उन्होंने बड़ी मेहरबानी की कि सारे तो उन्हें पैगाम थे मैं सारा कुछ सब बनाते ले गए अल्लाह घर। खुश है, बड़े खुश, बड़े माशाल्लाह माशाल्लाह जी। अल्हम्दुलिल्लाह हम भी बड़े खुश हैं कि उन्होंने जामा मस्जिद बनाई और जुमातुल मुबारक का आगाज़ कराया। देहात के लोग आके यहाँ की जुमा पढ़ते हैं, यहाँ हर तरह की उनकी सहूलत मिली है। इमाम और ख़तीब इन्होंने मुहैया फरमाया, खूबसूरत मस्जिद बनाई है, और जिसने बना के दी है अल्लाह तबारक व तआला को, दिलशाद भाई अल्लाह ताला आपको दुनिया और आखिरत में इसका जज़ाए खैर अता फरमाए। और उन्होंने अपनी वालदा और आपकी और ताज मोहम्मद साहब के लिए, और आपकी वालदा मोहतरमा और ताज मोहम्मद साहब, उनको जन्नतुल फिरदौस में आला
मकाम नसीब फरमाए और अल्लाह तबारक व तआला बरोज़ क़ियामत नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शिफात और ज़ियारत नसीब फरमाए, आपके इल्म अमल में और कारोबार में मज़ीद खैर व बरकत अता फरमाए। आमीन। जज़ाकल्लाह। माशाल्लाह माशाल्लाह भाई दिलशाद साहब, आपको बहुत बहुत मुबारक हो। तुसां अल्लाह दा घर असां को बना दिते वे। अल्लाह दी ज़ात पाक तो अगले दर्जे बुलंद फरमावे। अल्लाह दी ज़ात पाक तो को बहुत बहुत तरक्कियां अता फरमावे। अल्लाह दी ज़ात पाक तो को बहुत रंग लावे। असाड़ियां दुआएं भाई दिलशाद साहब, अल्लाह दी ज़ात पाक तो को मज़ीद तरक्की अता फरमावे। आमीन आमीन। खुश हैं आप बड़े खुश हैं अल्लाह दी ज़ात माशाल्लाह जी। आप छोटे भाई दिलशाद भाई को आप देख रहे हैं क्या? दिलशाद भाई अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह तबारक तआला इतवारा जिहाद जड़ा किते वे मस्जिद पाक बढ़ोए अल्लाह ताला कबूल फरमावे। अल्लाह तबारक तआला भाई नसाने तुम्हारे सेहत को थोड़ी तकलीफ है, अल्लाह तबारक तआला दुआ है कि अल्लाह तबारक कहीं मस्जिद पाक बढ़ावन सदके अल्लाह ताला तुम्हारी सेहत याब तुम्हें फरमाए और तुम्हारे जितना दुनिया तुम वरा साथ चले गए सब दे वास्ते मगफरत दुआ करने अल्लाह ताला उनको साथ कब्र जन्नत दा बाग बनाए। आमीन जी। आप जी आप सब खुश हैं? खुश हैं जी, खुश हैं। चले माशाल्लाह जी। आप बताएं, खुश हैं जी? दिलशाद भाई आपको देख रहे हैं जी, है जरूरत थी यहाँ मस्जिद की आपको जी? चले माशाल्लाह जी। आप सब खुश है वे हुन? हाँ बिल्कुल बिल्कुल सिंह खुश हैं। इतना के मस्जिद का ना मस्जिद बन गई है, बड़े जिम्मे असा खुश हैं, अल्लाह उनको खुश रखे। आमीन सुम आमीन। आप सब खुश है वे से हुन? बिल्कुल खुश है। दिलशाद भाई कुल खुश है वे? बिल्कुल, अल्लाह ताला भी उन्हें कुल खुश थी वैसे। आप सब खुश हैं जी? भाई बच्चे यहाँ तालीम हासिल करे सन, बड़े खुश थी सन, बड़े खुश हैं लोग, नमाज़ां पढ़ सन। बड़ी मेहरबानी जनाब इन लोगों को तुसां जड़ा ना तालीम वाले पास लाए। आमीन। बस अब आपने बच्चों को पाबंद रखना है कि यहाँ नमाज भी पढ़ें और कुरान पाक भी पढ़ें। आप बताएं, आप सब खुश हैं? आप खुश हैं जी, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। दिलशाद भाई आपको देख रहे हैं जी, आप चलें जी, अल्लाह ताला आपको भी खुश रखे जी। हाँ साहब दिलशाद भाई। इरशाद भाई असां सलाम लेके कहने जनाब को इकना अरसे तो इजात ते मस्जिद काना घर च असां नमाज पढ़ दिया से असां तेरा शुक्रगुजार हैं जड़े सब अल्लाह दा घर ही बना ते दिते असां बहुत बहुत मुबारक देने। बच्चों को पढ़े सो बच्चों को पढ़े सो इंशाअल्लाह बच्चे पढ़ते न तो दुआ करे सो इंशाअल्लाह माशाअल्लाह जी। साहब अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का घर तमीर थी खुश हैं ज़ात देते जाए तो को तौफीक दी है अल्लाह तोरी इस दुनिया से आखिरत की चंगा जता। आमीन से आमीन जी। आप साहब दिलशाद भाई तो डेरे पे जी मस्जिद माशाअल्लाह जी बिस्मिल्लाह दे से बैठन दा अल्लाह उन्हें खुश रखे। आमीन। बड़ी मुबारक खट्टी ने ये मखलूक सब को दुआई भी देंदी है। आमीन। ये समझ हर कोई खुश है, बड़ा अल्लाह उनको खुश रखे। आमीन सुम आमीन जी। आप साहब खुश है वे हुन? शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह से करम दे ज़ादा अल्लाह इनो खैर व जज़ा बख्शे। आमीन। सानू बड़ा खुश कीता है इस बंदे ने, दिलशाद ना है। हाँ दिलशाद साहब ने सानू आप दी सूरत विखावे आ जांदा सा। इंशाअल्लाह जी इंशाअल्लाह तुहानू अपनी सूरत दिखाणगे ओ जदों भी मौका मिले ते। हाँ साहब अस्सलाम वालेकुम दिलशाद, मेहरबानी आपकी बहुत बहुत शुक्रिया है और मस्जिद बना के दी थी और बहुत बहुत शुक्रिया। आमीन जी। अल्लाह ताला जी इन लोगों की दुआएं भी कबूल फरमाए जी। और अल्लाह ताला असल चीज़ तो है अल्लाह ताला दिलशाद भाई की नीयत से जो उन्होंने अपने वालिदैन के लिए सदका जारी का काम किया अल्लाह ताला उनके लिए कबूल फरमाए और इस मस्जिद को रोज़े क़यामत तक आबाद रखे। और इसके साथ ही आप लोगों से इजाज़त चाहेंगे, फिर इंशाअल्लाह किसी और ऐसे ही फलाई काम पे आपसे मुलाकात होगी। तब तक के लिए इजाज़त, अल्लाह हाफिज़। खुदा पामान।